अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज ये हमारा पहला लेक्चर है पाकिस्तान स्टडीज़ के मुतालिक। हमारी जो क्लास है तो सेकंड ईयर की जो पाकिस्तान स्टडीज़ है उसके मुतालिक। यहाँ हम मुख्तलिफ़ चीज़ों को क्लियर करने की कोशिश करेंगे जो इस सब्जेक्ट के मुतालिक बेसिक्स हैं और अक्सर लोगों को इसका पता नहीं होता है। हम इसमें पहले हम ये देखते हैं कि पाकिस्तान स्टडी क्या है। तो पाकिस्तान स्टडीज़ तीन चीज़ों पे मुश्तमिल है। नंबर एक, पाकिस्तान का जो बैकग्राउंड है यानी हिस्ट्री है। नंबर सेकंड, पाकिस्तान की जो कल्चर है, सोसाइटी है। और नंबर तीन, जो पाकिस्तान की ज्योग्राफ़ी है। ये तीन चीज़ों पर मुश्तमिल है। हम इन तीन चीज़ों को मेनली फ़ोकस करते हैं पाकिस्तान स्टडीज़ के अंदर, ठीक है। इसमें हम आगे डिटेल बयान करेंगे कि हिस्ट्री कहाँ से कहाँ तक शुरू होती है, ज्योग्राफ़ी में क्या क्या पॉइंट्स हैं, किस किस्म की ज्योग्राफ़ी है। उसके अलावा हमारे यहाँ कल्चर किस किस्म का है, सोसाइटी किस किस्म की है वगैरह, हम ये डिटेल से अलग से बयान करेंगे। एक और चीज़ जो कन्फ्यूजनली इस्तेमाल होता है वो सोशल स्टडीज़। हम यहाँ उसको माशरती उलूम कहते हैं। तो यहाँ इन दोनों टर्मिनोलॉजीज़ के अंदर, दोनों वर्ड्स के अंदर फ़र्क होना चाहिए। याद रखिए, पाकिस्तान स्टडीज़ इज़ लिमिटेड टू ओनली पाकिस्तान। हम पाकिस्तान के मुताल्लिक़ ये तीन चीज़ें मैंने कहा, हम इसके बारे में पढ़ते हैं। लेकिन सोशल स्टडीज़ के अंदर इसमें हम सोसाइटी की स्टडीज़ करते हैं। तो सोशल स्टडीज़ के अंदर एक नहीं कई सब्जेक्ट्स हैं। मसलन आपकी पॉलिटिकल साइंस, आपके इकनॉमिक्स, आपकी साइकोलॉजी, जेंडर स्टडीज़, स्ट्रेटेजिक स्टडीज़, ये मुख्तलिफ़ सब्जेक्ट्स हैं। जिस तरह के आप देखते हैं मुख्तलिफ़ डॉक्टर्स एक जिस्म के, कोई ENT होता है, कोई स्टमक स्पेशलिस्ट होता है, कोई इस तरह से मुख्तलिफ़ जिस्म के अज़ा का हर एक हिस्से का अलग अलग स्पेशलिस्ट होता है। इसी तरह से सोसाइटी के जो मुख्तलिफ़ आस्पेक्ट हैं, पॉलिटिकल आस्पेक्ट को पॉलिटिकल साइंस, इसी तरह इकनॉमिक साइड को, पैसों के निज़ाम को इकनॉमिक्स, इसी तरह से रवैयों को साइकोलॉजी, ये मुख्तलिफ़ कवर करते हैं। तो इनको हम कलेक्टिवली इनको हम कहते हैं सोशल स्टडीज़, ठीक है। तो सोशल स्टडीज़ एक ब्रॉड चीज़ है और उसके अलावा पाकिस्तान स्टडीज़ सिर्फ ओनली लिमिटेड टू पाकिस्तान। आगे हमें दो चीज़ और हैं जो हम इस्तेमाल करते हैं, AD और BC। ये लैटिन वर्ड्स हैं। AD तो इसका मतलब ये है एनो डोमिनी और BC का मतलब है बिफोर क्राइस्ट। यह हम जब इस्तेमाल करते हैं, एनो डोमिनी का मतलब होता है कि ईयर्स ऑफ द लॉर्ड, यानी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश। अब ईसा अलैहिस्सलाम की जो पैदाइश हुई उस दौर को, उस साल को हम AD कहते हैं। और बिफोर क्राइस्ट ईसा अलैहिस्सलाम से पहले। यहाँ पर कंफ्यूज स्टूडेंट्स ये हो जाते हैं कि बाज़ औक़ात हम लिख लेते हैं BC के अंदर लिख लेते हैं। तो फॉर एग्ज़ाम्पल हम कहते हैं कि 327 BC में वो पैदा हुए थे और जाके 280 में वो वफ़ात हो गए। तो इसकी वजह से कंफ्यूज हो जाते हैं। तो लिहाजा इसमें हमें फ़र्क करना चाहिए। आसान तरीका यह है कि ये 0 पॉइंट है, तो हम ज़्यादा से जब कम की तरफ आते हैं
زیادہ سے کم کی طرف آتے ہیں تو اس میں ہم BC استعمال کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اور جب ہم کم سے زیادہ کی طرف جاتے ہیں جس کو ہم اسینڈنگ آرڈر کہتے ہیں، ٹھیک ہے، تو اسینڈنگ آرڈر میں ہم AD استعمال کرتے ہیں. جیسے اس وقت ہمارے پاس 2021 AD ہے، یعنی آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ 2021 سال حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پیدائش کے گزر گئے ہیں، ٹھیک ہے. تو لہٰذا یہ دو ٹرمینالوجی جو ہم استعمال کرتے ہیں، اس لحاظ سے جب ہم بات کرتے ہیں جو پاکستان اسٹڈیز سے متعلق ہے، ہم بات کرتے ہیں ہڑپا انڈس سویلائزیشن کی بات کرتے ہیں، یہ تقریباً 2500 BC پہلے ہوتا. اسی طرح جب ہم بات کرتے ہیں کہ بھئی اس سے پہلے جو مہر گڑھ سویلائزیشن تھا وہ جا کے تقریباً 7000 سے لے کر 7500 BC پہلے تھا، تو وہاں پر ہمیں پہلے یہ پتہ ہو کہ ہم BC اور AD کیسے استعمال کرتے ہیں. ہم اسلام کے لحاظ سے استعمال کرتے ہیں ہجری کا ہمیں استعمال کرتے ہیں، ٹھیک ہے. اس سے پہلے کہ جب ہم پاک اسٹڈی کے بارے میں ڈیٹیل پڑھ لیں، ہمیں یہ پتہ ہو کہ ہم پاک اسٹڈی پڑھنے کا فائدہ کیا ہے. جب کسی چیز کے فائدے ہمارے سامنے ہو پھر ہمیں اس کی سیکھنے سمجھنے میں آسانی رہے گی. نمبر 1، آپ کو یہ پتہ ہے کہ جب جنرل ضیاء الحق آ گئے تو انہوں نے اسلامیات اور پاکستان اسٹڈی کو لازمی مضامین کی حیثیت دی گئی، ٹھیک ہے. اب جا کے آپ جدھر بھی جائیں گے، آپ چاہے میڈیکل میں جائیں، آپ چاہے انجینئرنگ کریں، جہاں بھی آپ جائیں آپ کو پاکستان اسٹڈی پڑھنا پڑے گا. دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ CSS PMS سائٹ پہ جاتے ہیں، وہاں پر یہ جو سبجیکٹ ہوتا ہے اس کی بڑی امپارٹنس ہوتی ہے. پاکستان افیئر کا پیپر ہوتا ہے، پاکستان افیئر کا پیپر اس کے ذریعے سے بڑی آسانی سے آپ اٹیمپٹ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ کوئی اسٹوڈنٹس مثلاً وہ جا کے FEC کے بعد، چونکہ اس وقت جو ہمارے پاس سسٹم ہے زیادہ تر BS کا ہے، تو BS کی سائٹ پہ چلے جاتے ہیں، چاہے آپ کیمسٹری میں BS کرتے ہیں، آپ فزکس میں کرتے ہیں، جس میں بھی کرتے ہیں آپ کو پاکستان اسٹڈی پڑھنا پڑے گا. لہٰذا پاکستان اسٹڈیز کی آگے بہت سی فائدے ہیں اور پڑھنے کی بہت ضروری ہے. یہاں پر ایک پوائنٹ میں ذرا کلیئر کرنا چاہتا ہوں کہ پاکستان اسٹڈیز کے ہمارے کورس کے اندر کئی ایسے پوائنٹس ہیں جن کے لیے ریکارڈ کی درستگی ٹھیک ہے اور ان کے اوپر ڈیبیٹ ہو سکتا ہے، اور وہ جا کے بہت سی اس کے متعلق مختلف رائے ہے، اس کو کلیئر کرنا بھی چاہیے. اس میں ہم یہ کوشش کریں گے کہ جو آپ کے کمنٹس ہیں وغیرہ، اور اس کے علاوہ ہم واٹس ایپ نمبر کی بھی آپ کو بتائیں گے، اس کے ذریعے سے آپ پوچھ سکتے ہیں اس کی ڈیٹیل، کیونکہ اس میں اتنا ٹائم نہیں ہوتا کہ ہم اس پہ لمبی جو ہے نا زیادہ تر ڈیبیٹ کر لیں. تو یہ پاکستان اسٹڈی کے پڑھنے کے فائدے ہیں کہ آپ کو جا کے اپنے کورس اور پیپر حل کرنے کے علاوہ آپ کو آگے جو ہے مختلف جگہ پہ آپ کو کام دے گا، اور اسپیشلی جو آپ کے مختلف ٹیسٹ ہوتے ہیں، آپ کے مختلف جا کے جابس کے لیے انٹرویوز ہوتے ہیں، وہاں بھی آپ کو کام دے سکتا ہے. خاص کر یہ جو مختلف ڈیٹس ہوتے ہیں، اس کے علاوہ مختلف قسم کی جو ایونٹس مختلف ٹائم پہ ہو چکے ہیں، لہٰذا اس کے لیے ہمیں یہ بڑا فائدہ مند ثابت ہوتا ہے، ٹھیک ہے. تو پھر تھوڑا سا ہم یہ پڑھ لیتے ہیں کہ جو آج چونکہ ایک اوور ویو میں دے رہا ہوں، اس میں سارا الگ سے پھر ہم انشاءاللہ ترتیب کے ساتھ لیکچر ہوگا اس کا، اس میں چیپٹر وائز جو. اس کے علاوہ یہ بھی اچھی بات ہے کہ الحمدللہ میں نے اس کے جتنے بھی شارٹ کویسچن ہیں تو شارٹ کویسچن کے میں نے سافٹ بھی میرے پاس موجود ہے، جو 11 چیپٹرز ہیں اور اس کو میں نے لکھے ہیں، اور ان کو ہم آپ کو بھیج سکتے ہیں. جو لنک باکس ہے اس میں ہم آپ کو بھیج دیں گے، رکھ دیں گے، اور آپ اس سے شیئر کر سکتے ہیں اور خود بھی اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. تو سافٹ بھی ہمارے پاس موجود ہے، ہارڈ کاپی بھی ہمارے پاس موجود ہے، جتنی بھی شارٹ کویسچنس ہیں، لہٰذا آپ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اور ہم انشاءاللہ وقتاً لیکچر یہاں پہ انشاءاللہ ہوتا رہے گا اور آپ اس سے فائدہ اٹھائیں گے. تھوڑا سا ہم یہ پڑھتے ہیں کہ پاک اسٹڈی کا جو پیپر ہے ہمارے، خاص کر میں KP کی بات کر رہا ہوں، ہمارے پاس پاکستان اسٹڈی کے پیپر 50 نمبر کا ہوتا ہے، ٹھیک ہے. 50 نمبر کے پیپر میں ہمارے پاس 10 MCQs ہوتے ہیں، ہمارے پاس شارٹ کویسچنس ہوتے ہیں، اور 15 نمبر لانگ کویسچنس ہوتے ہیں. لہٰذا سارے تینوں امپورٹنٹ ہے، لیکن
जो शॉर्ट क्वेश्चन का हिस्सा होता है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। तो शॉर्ट क्वेश्चन जैसे मैंने कहा कि इंशाल्लाह मेरे पास है, मैंने लिखे हैं, आप उनको भी इस्तेमाल कर सकते हैं, आप किसी और जगह भी से देख सकते हैं। तो लिहाजा पेपर में आपके 50 नंबर होते हैं और उसकी एलोकेशन इस तरतीब से होती है। अक्सर स्टूडेंट्स इसमें गफलत कर जाते हैं और वो जाके साइंस के सब्जेक्ट को ज़्यादा तवज्जो दे देते हैं और इसको इग्नोर कर लेते हैं। हालांकि इससे आपको छुटकारा नहीं होता है। पाकिस्तान स्टडीज़ से आप जहाँ भी जिस साइड पे आपको छुटकारा नहीं होता है, लिहाजा हमारी कोशिश ये होनी चाहिए कि वंस फॉर एवर कि हमें एक दफ़ा उसको सही तरीके से समझ के सीख के और जाके ताकि आइंदा जो आने वाले एग्ज़ाम्स होते हैं, आइंदा जो नेक्स्ट हमारे जो वहाँ पे हमारे लिए आसानी हो। आज थोड़ा सा हमने एक ब्रीफ आपको ओवरव्यू देना था पाकिस्तान स्टडीज़ के मुतालिक। तो फिर अगला जो लेक्चर होगा उसमें हम पाकिस्तान की जो आइडियालॉजी है, ट्रेडिशन थियरी है, ठीक है, पाकिस्तान की तो हिस्ट्री जो है किस तरह से, इसके मुतालिक इंशाल्लाह हम बताएंगे। बहुत शुक्रिया आपका।